दोस्तों आज हम जिस मुल्क की बात करने जा रहे हैं ये अरब का ऐसा मुल्क है जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते और बात करते हैं। ये मुल्क बहुत हुसीन है और यहाँ की लड़कियों और नाइट लाइफ को देखकर आपका दिल भी सहम जाएगा। इस कंट्री के 90% हिस्से पे तपती गर्म रेत ही रेत है। जी हाँ मेरी जान, मैं बात कर रहा हूँ अल्जीरिया की। आज आपको बताऊंगा कि ये मुल्क कैसा है, इसकी तारीख क्या है, कितने पाकिस्तानी और इंडियन यहाँ पर हैं, यहाँ का कल्चर कैसा है और यहाँ पर लड़कियों की शादी किस अंदाज में होती है। ये सारा माहौल देखकर आपको भी बहुत मजा आएगा मेरी जान। तो वीडियो को एंड तक देखना और अपने चैनल को अभी से सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो। इस मुल्क का ऑफिशियल नाम द पीपल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ अलजायर है। ये नाम सुनने में ही एक खास शान और रोब रखता है। अलजायर बराज़म अफ्रीका के शुमाली हिस्से में वाक़ है और रकबे के एतबार से एक बहुत बड़ा मुल्क है। इसका कुल रकबा तकरीबन 23,81,741 मुरब्बा किलोमीटर है। ये इतना बड़ा है कि अगर आप दुनिया के नक्शे पर नजर डालें तो रकबे के लिहाज से ये दुनिया का 10वां सबसे बड़ा मुल्क बनता है। लेकिन दोस्तों यहाँ एक ऐसी बात है जो अलजायर को और भी दिलचस्प बना देती है। इसके कुल रकबे का तकरीबन 90% हिस्सा सिर्फ और सिर्फ सहरा पर मुश्तमिल है और वो भी आम सहरा नहीं बल्कि दुनिया का सबसे बड़ा और मशहूर सहरा सहारा सहरा। जरा सोचिए एक ऐसा मुल्क जिसकी जमीन का बेशतर हिस्सा रेत हवा और बेकरां वीरानों से भरा हुआ है। यही वजह है कि अलजायर की सरजमीन पर सफर करना ऐसा लगता है जैसे आप वक्त के सहरा में खो गए। अब बात करते हैं अलजायर की आबादी की। इसके वसी रकबे के बावजूद यहाँ की कुल आबादी तकरीबन 4.5 करोड़ है। आबादी के एतबार से अलजायर दुनिया में 34वें नंबर पर आता है। मतलब ये कि अगरचे मुल्क बहुत बड़ा है लेकिन लोग निस्बतन कम तादाद में पाए जाते हैं। इसकी एक बड़ी वजह यही है कि ज्यादातर जमीन सहरा होने की वजह से इंसानी आबादकारी के लिए मौजू नहीं है। ज्यादातर लोग शुमाली हिस्से में बसे हुए हैं जहां सब्जा शहर और बहरे रूम के किनारे आबादियां मौजूद हैं। जबान की बात की जाए तो अलजायर एक असीर लिसानी मुल्क है। यहाँ की सबसे ज्यादा बोली जाने वाली जबान है अरबी क्योंकि ये इस खित्ते की मरकजी जबान है। लेकिन इसके साथ साथ मकामी बर्बर जबानें भी बोली जाती हैं जिन्हें यहाँ के पुराने कबीले सदियों से संभाले हुए हैं। इसके अलावा अलजायर पर यूरोपीय असरात भी हैं और खासतौर पर फ्रेंच जबान आज भी बड़े पैमाने पर इस्तेमाल होती है। सरकारी कागजात, तालीमी इदारे और शहरों में रोजमर्रा की गुफ्तगू में फ्रांसीसी जबान एक अहम किरदार अदा करती है। अगर बात करें अलजायर की जोग्राफियाई हुदूद की तो अगर आप अलजायर के नक्शे को गौर से देखें तो मालूम होगा कि ये मुल्क अपने इर्द गिर्द कई अहम ममालिक के साथ जुड़ा हुआ है। इसके मशरक में ट्यूनिस और लीबिया वाक़ हैं। ये दोनों ममालिक भी शुमाली अफ्रीका के अहम मुल्क। जनूब की तरफ बढ़े तो अलजायर की सरहदें नाइजर, माली और मोरितानिया के साथ मिलती हैं। मगरिब में आपको मराकेश और वेस्टर्न सहारा मिलेंगे और शुमाल की तरफ अलजायर का दामन छूता है खूबसूरत और नीला बुहेरा रूम। इस समंदर की वजह से अलजायर को न सिर्फ एक लंबा साहिली इलाका मिला है बल्कि ये मुल्क बहरे रूम के जरिए यूरोप के बहुत करीब भी आता है। यही जोग्राफियाई पोजीशन अलजायर को एक स्ट्रेटेजिक अहमियत देती है क्योंकि ये एक ही वक्त में अरब दुनिया, अफ्रीका और यूरोप तीनों के करीब वाक़ है। अलजायर का दिल कहलाया जाने वाला शहर है अलजायर सिटी। ये न सिर्फ दारुल हुकूमत है बल्कि अपने हुस्न और खूबसूरती की वजह से अफ्रीका के बड़े शहरों में एक मुनफरिद मकाम रखता है। दूसरे अफ्रीकी ममालिक के मुकाबले में यहाँ के हालात कहीं बेहतर है और एक खास तारीखी हकीकत यह है कि जब सन 2011 में सूडान तकसीम हुआ तो अलजायर रकबे के एतबार से पूरे अफ्रीका का सबसे बड़ा मुल्क बन गया। सयाहत की बात करें तो अलजायर को दुनिया के इन चंद ममालिक में शुमार किया जा सकता है जहां कम पैसों में सब कुछ देखा जा सकता है। ये मुल्क अपनी सादगी के साथ साथ कुदरती हुस्न और तारीखी विरसे के इम्तिजाज की वजह से सयाहों को हैरान कर देता है। यहाँ एक तरफ सहराए सहारा की सुनहरी रेत है तो दूसरी तरफ बहरे रूम के नीले पानियों के बीचेस हैं और इन सब के साथ सदियों पुरानी इमारतों की झलक देखने को मिलती है। अगर हम अलजायर की नाइट लाइफ की बात करें तो यहाँ का माहौल बाकी दुनिया के मुकाबले में बिल्कुल मुख्तलिफ है क्योंकि इस मुल्क में इस्लाम की तालीमात के मुताबिक बेहयाई, क्लब्स, डांस बार्स, पब्स और शराब नोशी पर मुकम्मल पाबंदी है। आपको यहाँ वो सब कुछ नजर नहीं आएगा जो यूरोपी या मगरबी ममालिक की नाइट लाइफ में आम है। अलजायर की रातें सुकून और सुकूनत से भरी होती हैं। लोग रात के वक्त ज्यादातर घरों में अपने अहले खाना के साथ वक्त गुजारते हैं या दोस्तों के साथ चाय खानों और कैफे में बैठकर मलक टी या मिनट टी से लुत्फानंदोज होते हैं। यहाँ की नाइट लाइफ इबादत, मस्जिदों की रौनक और खानदान के साथ खुशगवार वक्त गुजारने के गिर्द घूमती है। यही वजह है कि अलजायर को एक साफ सुथरा और पुरअमन मुल्क कहा जाता है जहाँ बेहयाई या फहाशी की कोई गुंजाइश। यहाँ की हुकूमत ने शुरू दिन से ही इस बात को यकीनी बनाया है कि क्लब्स और बार्स जैसी बुराइयों को दाखिल न होने दिया जाए। इसलिए अगर आप नाइट लाइफ के नाम पर शोर शराबा, नाच गाने और शराब नोशी देखने के ख्वाहिशमंद हैं तो अलजायर आपके लिए वो जगह नहीं। लेकिन अगर आप पुरअमन और इस्लामी
ماحول میں رات کے سکون اور روحانی سکون کو محسوس کرنا چاہتے ہیں تو یہ ملک آپ کو ضرور پسند آئے گا۔ اور الجزائر کی لڑکیاں عام طور پر نہایت خوبصورت اور باوقار جانی جاتی ہیں۔ ان کے نقش عرب اور بربر نسل کی وجہ سے تیز اور دلکش ہوتے ہیں۔ ان کی رنگت زیادہ تر گندمی یا سانولی مائل سفید ہوتی اور یہ شرم اور حیا کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کرتی۔ شادیوں کے حوالے سے یہاں کی لڑکیاں عموماً 22 سے 27 سال کی عمر میں شادی کرتی ہیں۔ دیہی علاقوں میں یہ عمر کچھ کم بھی ہو سکتی ہے، جبکہ شہروں میں اکثر لڑکیاں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد شادی کرتی ہیں۔ الجزائر میں شادیاں خاندانی روایات کے مطابق ہوتی ہیں اور زیادہ تر رشتہ والدین طے کرتے ہیں، لیکن آج کل تعلیم یافتہ طبقہ اپنی پسند کی شادی کو بھی قبول کرتا ہے۔ برتاؤ کے اعتبار سے الجزائر کی لڑکیاں خوش اخلاق، مہمان نواز اور خاندان کی عزت رکھنے والی سمجھی جاتی ہیں۔ یہ اپنے والدین اور شوہر کے ساتھ وفادار رہتی ہیں اور مذہب اور روایات کو بڑی اہمیت دیتی ہیں۔ اسی لیے الجزائر کی خواتین دنیا بھر میں اپنی حیا، وقار اور مثبت رویے کی وجہ سے مشہور۔ دوستو اس وقت الجزائر میں تقریباً 4000 انڈین اور 2500 پاکستانی مقیم ہیں۔ انڈین زیادہ تر تعمیراتی منصوبوں، انجینئرنگ اور ہنرمند کاموں میں مصروف ہیں، جبکہ پاکستانی زیادہ تر تعمیرات، ٹیکسٹائل، تیل و گیس اور ٹیلی کام کے شعبوں سے وابستہ ہیں، اور یہ دونوں کمیونٹیز یہاں کی معیشت میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ الجزائر کی کرنسی الجزائری دینار ہے اور آج کے حساب سے اس کی قیمت پاکستان، بھارت اور بنگلہ دیش کی کرنسی کے مقابلے میں کافی کم ہے۔ ایک الجزائری دینار تقریباً 2 روپے 18 پیسے پاکستانی، 60 چھاپے بھارتی اور 86 پیسے بنگلہ دیشی کے برابر بنتا ہے، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان، بھارت اور بنگلہ دیش کے لوگوں کے لیے الجزائر میں سفر اور رہائش کافی سستا پڑ سکتا ہے۔ الجزائر کو کھجوروں کی پیداوار کی وجہ سے بھی دنیا بھر میں پہچانا جاتا ہے۔ یہاں کی مہمان نوازی کا تو جواب ہی نہیں۔ روایت کے مطابق جب بھی کوئی مہمان گھر آتا ہے تو سب سے پہلے اسے کھجور اور دودھ پیش کیا جاتا ہے۔ یہ عمل صرف ایک روایت نہیں بلکہ عزت اور محبت کی علامت۔ اب ایک اور دلچسپ حقیقت پہ آتے ہیں۔ اسلام کی سب سے بڑی مساجد مکہ اور مدینہ میں موجود ہیں، لیکن کیا آپ کو معلوم ہے کہ دنیا کی تیسری سب سے بڑی مسجد بھی الجزائر ہی میں ہے؟ جی ہاں، اس شاندار مسجد کا نام ہے جامع الجزائر۔ یہ حال ہی میں مکمل ہوئی ہے اور اپنی عظیم الشان تعمیر کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہو گئی ہے۔ اس مسجد کا مینار دنیا کا سب سے اونچا مینار ہے، جس کی اونچائی 270 میٹر ہے۔ مسجد کا رقبہ تقریباً 2,20,000 مربع فٹ پر پھیلا ہوا ہے اور یہاں ایک وقت میں تقریباً 1,20,000 نمازی عبادت کر سکتے ہیں۔ اس کا ڈیزائن جرمنی کی ایک کمپنی نے تیار کیا اور تعمیر کا ذمہ چین کی کمپنی نے لیا۔ جامع الجزائر آج کے الجزائر کی شان اور پہچان ہے۔ الجزائر کے بارے میں ایک بڑی انوکھی بات یہ ہے کہ یہاں کے لوگ قرض کو بالکل پسند نہیں کرتے۔ ان کے نزدیک قرض لینا کوئی حل نہیں بلکہ نئی مشکلات کو دعوت دینا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ملک کے اندر بھی قرض لینا نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس سوچ نے عوام کو خوددار بنا دیا ہے۔ وہ اپنے مسائل کا حل دوسروں پر بوجھ ڈال کر نہیں بلکہ اپنی محنت اور ہمت سے نکالتے ہیں۔ کاش یہ سوچ ہمارے معاشرے میں بھی عام ہو جاتی۔ یہ ملک شاید دنیا کا سب سے امیر ملک نہیں ہے، لیکن یہاں کے لوگ عزت اور سکون کی زندگی جیتے ہیں۔ وہ ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہوتے ہیں، مشکل وقت میں ساتھ کھڑے رہتے ہیں اور سادگی کے باوجود خوشحال نظر آتے ہیں۔ دوستو اگر کبھی آپ الجزائر جائیں تو وہاں کا شہر اور ان سٹی ضرور دیکھیں۔ یہ ایک ساحلی شہر ہے جس کے بیچز سیاحوں کے لیے جنت کی طرح ہیں، اسی وجہ سے اسے اکثر پورٹ سٹی بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ غرادیہ سٹی ہے جو اپنی پرانی عرب ثقافت اور گھروں کے ڈیزائن کی وجہ سے مشہور ہے۔ مزید یہ کہ عنابہ، تلمسان اور ٹپاسا جیسے تاریخی شہر بھی ہیں جنہیں یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹس میں شامل کیا گیا ہے۔ فرانس کے مشہور فٹ بالر زین الدین زیدان کا تعلق بھی الجزائر سے ہے۔ یہی نہیں، الجزائر کا قومی جانور بھی نہایت انوکھا ہے، لوری، اور دنیا کی سب سے چھوٹی لومڑی جسے فینک فاکس کہا جاتا ہے وہ بھی الجزائر میں ہی پائی جاتی ہے۔ اب ذرا اس کے جھنڈے کی بات کرتے ہیں۔ الجزائر کے جھنڈے میں سبز رنگ اسلام کی نمائندگی کرتا ہے، سرخ رنگ آزادی کی جنگ میں شہید ہونے والوں کی قربانیوں کی یاد دلاتا ہے اور سفید رنگ امن کی علامت۔ تاریخ پر ایک نظر ڈالیں تو الجزائر کی تہذیب تقریباً 10,000 سال پرانی۔ 8ویں صدی عیسوی میں مسلمانوں نے اسے فتح کیا اور عربی زبان اور کلچر یہاں لے کر آئے۔ 16ویں صدی میں الجزائر سلطنت عثمانیہ کے زیر اثر آیا اور 18ویں صدی تک اسی کے زیر حکمرانی رہا۔ اس کے بعد یہ فرانس کے قبضے میں چلا گیا۔ 1848 میں فرانس نے مکمل قبضہ کر لیا، لوگوں کی زمینیں چھین لی گئیں اور عثمانیہ سلطنت کی عمارتیں تباہ کر دی گئیں تاکہ عربی اور اسلامی ثقافت کو مٹایا جا سکے۔ پھر 1947 سے آزادی کی جنگ شروع ہوئی۔ ایک اندازے کے مطابق تقریباً 10 لاکھ الجزائر کے لوگ شہید ہوئے اور لاکھوں افراد قیدی بنا لیے۔ حالات ایسے ہو گئے کہ مردوں کی نسبت عورتوں کی تعداد زیادہ ہو، کیونکہ جدوجہد میں زیادہ تر مرد شہید یا قید ہو گئے۔ آخر کار طویل قربانیوں کے بعد سنہ 1962 تاریخ کے 3 جولائی کو الجزائر آزاد ہوا۔ پاکستان اور الجزائر کی دوستی بھی اسی دور سے شروع ہوئی جب فرانس نے الجزائر کے لیڈرز کی نیشنلٹی ختم کر دی تھی اور وہ دوسرے ممالک کا سفر نہیں کر سکتے تھے۔ اس وقت پاکستان نے آگے بڑھ کر انہیں پاسپورٹ جاری کیے۔ ان رہنماؤں میں محمد بن بلال بومدیان اور عبدالسلام الغزالی جیسے بڑے نام شامل۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی الجزائر کے لوگ پاکستانیوں کو اپنا بھائی سمجھتے ہیں۔ آج کے دور میں اگر آپ الجزائر کا سفر کرنا چاہتے ہیں
तो ये जानकर खुश होंगे कि पाकिस्तान में अलजजायर की एम्बेसी मौजूद है, जहां से आप आसानी से वीजा हासिल कर सकते हैं। हैरत की बात यह है कि टूरिस्ट वीजा की फीस बिल्कुल सिफर है और वीजा सिर्फ 1 हफ्ते के अंदर लग जाता है। तो दोस्तों, अगर आप किसी मुल्क की सियाहत का मंसूबा बना रहे हैं तो अलजजायर जरूर सोचें। ये मुल्क न सिर्फ खूबसूरत और तारीखी है बल्कि सस्ते तरीन टूरिज्म ममालिक में भी शुमार होता है। अलजजायर आपको एक ही वक्त में सहराओं का सुकूत, समंदरों की ठंडी हवा और तारीख के झरोके दिखाता है। तो मेरी जान, ये थी आज की हमारी मालूमाती वीडियो। अपनी राय कमेंट्स में जरूर बताइएगा और जो दोस्त पहली बार आए हैं उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। अल्लाह हाफिज।